बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असलबाद से मैं हूं इकबाल जो नाज़रीन, आज सोशल मीडिया पे एक स्टेटमेंट मैं देख रहा था, मुझे बड़ी अच्छी लगी तो मैंने कहा आपसे शेयर भी करता हूं। और आज का जो वीलॉग है उसका स्टार्ट भी उसी से करता हूं। बड़ी खूबसूरत बात किसी ने लिखी हुई थी कि एक ही जेल, वहीं पे गिरफ्तारी, वहीं पे अदालत, वहीं पे ज़मानत, वहीं फिर से गिरफ्तारी, वहीं जुडिशल, वहीं फ़र्द जुर्म, वहीं रिमांड, वहीं पे तफ्तीश, वहीं पे स्टे, वहीं पे समात, वहीं पे गवाहियाँ, वहीं पे फैसले। और कहा यह जाता है कि एक शख्स कैद है। अगर ये सब कुछ एक जेल के अंदर एक शख्स के लिए किया जा रहा है तो मान लें कि फिर कैद वो शख्स नहीं बल्कि कैद ये सारा निज़ाम है। इससे आप अच्छी तरह से अंदाज़ा लगा सकते हैं वो लोग जो बुग़्ज़ इमरान से निकल कर सोचें और वो अंदाज़ा लगाएं कि आज़ादी क्या होती है। आज़ादी ये नहीं कि एक फ़ोन कॉल पे फ़ैसला बदल दे। आज़ादी ये नहीं कि अपनी मर्ज़ी से फ़ैसले ना कर सके। आज़ादी ये नहीं कि डील कर कर वापस आया जाए। ये आज़ादी नहीं है कि मिन्नतें करके और भीख की सूरत में इक़्तिदार, दौलत या फिर इख्तियार लिया जाए। बल्कि आज़ादी ये है कि अपनी मर्ज़ी से सोचा जाए, अपनी मर्ज़ी से बोला जाए, अपनी मर्ज़ी से कहा जाए, चाहे वो जेल हो, चाहे वो थाना हो, चाहे वो इक़्तिदार की कुर्सी हो या चाहे वो मुल्क हो। तो देख लें कि कौन आज़ाद है इस मुल्क के अंदर और कौन कैद है। कैद का मतलब चार दीवारी नहीं, अपने ज़मीर का भी कैदी है। इंसान अपनी सोच का भी कैदी है। इंसान अपनी फितरत का भी कैदी है। और जो लोग फितरत के, ज़मीर के, सोच के कैदी हैं, मजबूर हैं, वो बदलते हैं तो वो आज़ाद नहीं हो सकते। आगे चलते हैं, बात करते हैं कि अगर हम माजी का जो तारीख़ है उसका मुताला करें तो माजी में जो कौमें बर्बाद हुई, तबाह हुई, तो उनकी बदकिस्मती ये थी कि वो किसी ऐसे किसी आसमानी तूफ़ान से तबाह नहीं हुई बल्कि वो अपनी ही हरकतों से तबाह हुई। और जब उन्हें उस अपनी ही हरकतों से उनके ऊपर मुसीबतें और मुश्किलें आती थी तो वो ये कहकर टाल देते थे कि हमारे पास दूसरा रास्ता है और हम इससे नहीं, हम इससे बच जाएंगे। कौम लूत या कौम नूह जो थी, आप उसकी मिसाल ले लें कि जब ये कहा गया कि तूफ़ान आने वाला है और आप सारे तबाह हो जाएंगे तो आप इस कश्ती में सवार हो जाएं। तो अल्लाह ताला ने जिनको तबाह करना था उनके जहन में ये सोच डाल दी कि हम तो पहाड़ों की चोटियों पर चढ़ जाएंगे, वहाँ तक पानी नहीं आएगा, हम बच जाएंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें डुबो दिया। ये मिसाल देने का मकसद ये था कि इस वक्त पाकिस्तान का जो निज़ाम है, जो ब्यूरोक्रेसी है, जो अदलिया है, जो सियासत है, जो सियासतदान हैं, जो इमरान खान को शिकस्त देने की कोशिश कर रहे हैं, जो उसको जलील, रुसवा या करैक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश कर रहे हैं, असल में वो इमरान खान की किरदार कुशी नहीं कर रहे, वो अपनी किरदार कुशी कर रहे हैं। वो इमरान खान को शिकस्त नहीं दे रहे, वो खुद शिकस्त खुर्दा हो रहे हैं। इसकी मिसाल आप ये देख लें कि 15 साल के बाद मियाँ नवाज शरीफ जो ये कहकर पाकिस्तान लाए गए कि हम आपको सारा ग्राउंड फ्री करके देंगे, आपके लिए बॉलिंग भी हमारी आपकी मर्ज़ी से होगी, बैटिंग भी आपकी मर्ज़ी से होगी, फील्डिंग भी आपकी मर्ज़ी से होगी, आप सिर्फ आएँ, हमारे आगे सर झुकाएं और सब कुछ हम तैयार करके देंगे। उनके लिए इसके बावजूद कितना मुश्किल है कि वो 15 साल के बाद अपनी सियासत में कामयाबी के लिए चौधरी शुजात से सीट एडजस्टमेंट करने के लिए गए, मिले और कह सकते हैं कि उन्होंने चौधरी शुजात जैसे शख्स से ये भीख मांगी कि आप और हम सीट एडजस्टमेंट करेंगे।
اس سے بڑی رسوائی، اس سے بڑی ذلت، اس سے بڑی شکست اور کیا ہو سکتی ہے کہ جو شخص یہ کہتا ہے، جس کے اسپوک پرسن یہ کہتے ہیں کہ ہم اس ملک کے اندر ہمارے علاوہ کوئی اور نہیں ہے، ہم اس ملک کا مقدر سنواریں گے۔ پاکستان کی عوام انتظار کر رہی ہے کہ میاں صاحب آئیں اور ہم انہیں الیکشن جتوائیں۔ پاکستان کے اندر میاں صاحب کے علاوہ کوئی دوسرا سیاستدان ہی نہیں ہے۔ تو جب اگر میاں صاحب اتنے پاپولر ہیں، اتنے عوام کے پسندیدہ ہیں، تو وہ چودھری شجاعت کے پاس جاتے ہیں، 15 مہینوں سے کسی قسم کی کوئی ان کی ایکٹیویٹیز کہیں سامنے نہیں آتی، لوگ ان کو گالیاں دیتے ہیں، جوتے مارتے ہیں، وہ جلسہ نہیں کر سکتے، وہ کہیں باہر نہیں نکل سکتے، تو یہ کیسی مقبولیت ہے؟ اس سے بڑی ذلت کیا ہوگی؟ اسی طرح سے بیوروکریٹس ہیں، اسی طرح سے عدلیہ ہے کہ عمران خان کے لیے کہ جی سیکیورٹی تھریڈ کا بہانہ، کبھی کسی اور چیز کا بہانہ، اور صرف یہ کہ عمران خان کو سزا دینے کے لیے انہوں نے کہا جی کہ ہم عدالت میں اسے باہر نہیں لائیں گے۔ تو اندازہ کر لیں ہمارے ججز کا، ہماری عدلیہ کی اس سوچ کا کہ پوری کی پوری عدالتیں اٹھ کر عمران خان کے پاس جیل میں جاتی ہیں، اس سے کیس سماعت کرتی ہیں، اسی کو سزا دیتی ہیں، وہیں پہ اسے فرد جرم عائد کرتی ہیں، وہیں پہ کیس ایک ختم ہوتا ہے دوسرا ہو جاتا ہے، وہیں پہ اسے گرفتاری کا وہ نوٹیفیکیشن دے دیتے ہیں، وہیں پہ سب کچھ اس کا کر دیتے ہیں۔ تو کس کو تکلیف ہے؟ عمران خان کو تو کوئی تکلیف نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ عمران خان کو بلہ چھین لیا گیا، نشان، انتخابی نشان، تو پی ٹی آئی تباہ و برباد ہو جائے گی، اب عمران خان جس سٹیج پہ پہنچ چکا ہے وہاں پہ تحریک انصاف کا ہونا نہ ہونا ضروری نہیں، وہاں پہ بلے کا ہونا نہ ہونا ضروری نہیں، وہاں پہ اسے اقتدار ملنا نہ ملنا ضروری نہیں۔ اس کا کام تھا عوام کو جگانا، اس کا کام تھا نوجوانوں کو شعور دینا، اس کا کام تھا اس ملک کے اندر 75 سالوں سے چلنے والے سسٹم کو ننگا کرنا، اس کا کام تھا کہ امریکہ کی غلامی ہم کس طرح سے کرتے ہیں اور عوام کو کس طرح سے بیوقوفی بناتے ہیں وہ بتانا، اس کا کام تھا کہ ہم کیا خود مختار ہیں یا نہیں ہیں، اس کا کام تھا کہ ہم دنیا کے ساتھ کس طرح سے چل رہے ہیں، وہ اس نے بتا دیا۔ جب اس نے سب کچھ بتا دیا تو اب اسے اقتدار ملے نہ ملے، وہ پاپولر ہے، اس کے خلاف چاہے بیوی کو پریس کانفرنس کروا لیں، بچوں سے پریس کانفرنس کروا لیں، ملازم سے پریس کانفرنس کروا لیں، اس کے حوالے سے کنڈی لگی یا نہیں لگی والی بات کر دیں، اسے ڈیٹ مارتا تھا یا نہیں مارتا تھا وہ بات کر دیں، اب لوگ نہیں مانتے، لیکن شاید کہ پورے کے پورے پاکستان کے نظام پہ، ان کے دلوں پہ مور لگ چکی ہے، ان کے کان بہرے ہو چکے ہیں اور وہ دیکھنے سے محروم ہیں، انہیں کسی قسم کی سمجھ نہیں آتی۔ کرتے وہ عمران خان کو شکست دینے کے لیے قدم اٹھاتے ہیں، لیکن وہ واپس سب ان کو خود سے اس اذیت سے، اس رسوائی سے، اس ذلت سے گزرنا پڑتا ہے جس کا اہتمام وہ عمران خان کے لیے کرتے ہیں۔ اور یہ حقیقت ہے کہ اللہ کی نصرت یہی ہوتی ہے کہ آپ سارے اٹھو، جیل میں جاؤ اور اس صاحب کو وہاں بیٹھا رہنے دو، وہ اپنے ٹریک سوٹ میں ہے، وہ اپنی ایکسرسائز کر رہا ہے، وہ سب کچھ اپنا کر رہا ہے، اسے وہ کتابیں بھی پڑھ رہا ہے، وہ دین بھی پڑھ رہا ہے، وہ قرآن بھی پڑھ رہا ہے، وہ عبادت بھی کر رہا ہے۔ اس سے زیادہ اور اللہ کا کرم اس پہ کیا ہوگا؟ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔